मैं बता रहा हूँ कि मेरा शो जो है बहुत अहम है और बहुत ही अहम नौइयत का है और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको जरा तसल्ली से सुनिएगा और देखिएगा। आपको मैं बताऊं कि इस शो की कोई फ्यूचर का मुझे पता नहीं है क्योंकि पैमरा की मीटिंग हो चुकी है जिसमें सूली फैसला कर लिया गया है कि आइंदा चंद दिनों में ये शो ताहयात बैन कर दिया जाएगा और मुझे भी बैन कर दिया जाएगा। आज मैं पैमरा के खिलाफ आपको ये नहीं कहूंगा कि वो किस वजह से मेरे खिलाफ हैं। सारी बात है, दो वजूहात हैं। मैं राठौर साहब जो एक्टिंग चेयरमैन पैमरा हैं उनकी गैर कानूनी हरकत जो हैं उनकी निशानदेही करता हूं। पैमरा में जो गैर कानूनी तौर पे मेंबरान को भरा है उनकी निशानदेही करता हूं। जो लोग वहां पे सरकार को और सरकारी इमलाक को लूट रहे हैं उनका मैं इयादा करता हूं और जो वहां पे हुकूमत के को खुश करने के लिए और बाबा जी को खुश करने के लिए हिंदुओं और हिंदुस्तान के भरम रखते हैं और पाकिस्तानी आर्टिस्ट, पाकिस्तानी टेक्नीशियंस, पाकिस्तानी हुनरमंद, इन सब को जो है वो उन्होंने बाकायदा घरों में बिठा के छोड़ दिया और उनके चूल्हे बंद करा दिए, उसकी उनको परवाह नहीं है। मैं उनके खिलाफ हूं और आज अब वक्त आ गया है कि मैं आपसे और तमाम उलमाए दीन से मैं इस शो शुरू होने और सबसे पहले अल्लाह ताला से माफी मांगते हुए इस शो में एक ऐसी चीज दिखाना चाह रहा हूं कि हिंदुस्तान पहले तो आपकी सकाफत पे हमला करता था, पहले आपकी कल्चर के ऊपर अटैक करता था, पहले आपके सिंगर्स, थिएटर वाले, एक्टर्स, फिल्म वाले, जो क्रिएटिव लोग हैं उनके ऊपर, हुनरमंद, आपके चावल उगाने वाले, बासमती बार एक्सपोर्ट करने वाले, आपकी टेक्सटाइल कोटा पे जो एक्सपोर्ट करने वाले, इन सब को अटैक करता था। अब उसने डायरेक्ट हमारे ऊपर, हमारे प्यारे और खूबसूरत मजहब के ऊपर उसने अटैक करना शुरू कर दिया। मैं हिंदू मजहब की कदर करता हूं, मैं हर उस शख्स की जो किसी भी मजहब का है मैं उसकी रिस्पेक्ट करता हूं और मैं उनके मजहब को बुरा नहीं कह सकता, ना मैं कहता हूं, क्योंकि मेरे जो आका हैं उनका हुक्म यह है कि किसी के मजहब, किसी के फेथ के ऊपर कोई तोहमत राजी नहीं करनी ताकि वो मुड़ के तुम्हारे मजहब के ऊपर और तुम्हारे अकाबरीन के ऊपर तोहमत ना करे। लेकिन हो क्या रहा है कि जहां हमारे मुल्क में हिंदुस्तान का इतना धूम धड़का चर्चा, उनकी रवायात को इतना हम यानी उनको तकवीयत दे रहे हैं, हमारी प्रोग्रामिंग देख लें, चाहे वो जियो हो, चाहे वो ARY जिंदगी हो, चाहे वो दुनिया टीवी हो, चाहे वो कोई चैनल हो, और पाकिस्तान का कोई अखबार ले लें, स्वाय मैंने नहीं देखा, मैं उसके कहना पड़ेगा रोजनामा पाकिस्तान के अलावा, जहां सिर्फ इंडियन खबरों की भरमार होती है। पाकिस्तानी तो जैसे सारे मर गए हैं, कोमा में चले गए हैं, उनके ऊपर कोई खबर नहीं होती। मैं इन सब चैनल्स को आज ये दिखाना चाह रहा हूं कि शर्म करो, तुम्हारे तो अब मजहब का मजाक उड़ाना शुरू हो गए हैं। खुद साख्ता दाढ़ी रखवा के अपनी तरफ से एक आलिम पैदा करके वो ये बता रहे हैं कि हमारी मजहब जो है वो शुरुआत कहां से हुई। मैं बहुत अदब के साथ अल्लाह ताला के हुजूर और आप सब लोगों से एहतरामन माफी मांग के आपको ये क्लिप दिखा रहा हूं, देखें जरा। हमारे धर्म की शुरुआत यहीं हिंदुस्तान से हुई है। शंकर जी लंका में आए थे, ये वो हमारे धर्म के, इस्लाम धर्म के सबसे पहले प्रॉफिट हैं, वो हिंदुस्तान में आए थे। ये हमारा जन्म भूमि भी है, हमारा धर्म भूमि भी है। वो शंकर पार्वती, हाँ शंकर जी हमारे बाप हैं, शंकर कहिए, चाहे उनको आदम कहिए, चाहे मनु कहिए, लेकिन ये वास्तविकता है कि एक नर और नारी से मानव मात्र को ईश्वर ने पैदा किया है। ये वास्तविक आधार हमारे जहनों से निकल गए हैं, कार्बन आ गया है, उसको साफ करना पड़ेगा। शंकर जी लंका में आए थे, ये वो हमारे धर्म के, इस्लाम धर्म के सबसे पहले प्रॉफिट हैं। नौजुबिल्लाह, एक आदमी ये कह रहा है, तमाम उसको हिंदुस्तानी मीडिया ये प्रोजेक्ट कर रहा है और अब थोड़े अरसे में यही चीज, इसको हम लोग अपने खुदा न खास्ता प्रोग्राम में लेके इसका पॉइंट ऑफ व्यू लेना शुरू हो जाएंगे कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, और हम बताएंगे कि जी हम बड़े यानी क्या कहते हैं खुले जहनों के लोग हैं, उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी हमारा पॉइंट ऑफ नहीं। किसी का ये कोई पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है कि वो मेरे मजहब में, मेरे फेथ में आके मिलावट करे। जो यहाँ पे डिविजन्स जो पहले हुई हुई हैं, मैं तो उनके मुखालिफ हूं, चाहे वो शिया हो, सुन्नी हो, देवबंदी हो, वहाबी हो, बरेलवी हो। अगर हम कोई हैं तो हम मोहम्मदन हैं, हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले, चाहने वाले हैं। उनके अलावा कोई आखिरी नबी नहीं जिसको हमने मानना, उनके अलावा कोई ऐसा नहीं कि जिसकी हमने लाई हुई शरीयत को मानना। वो सील लग गई, वहां पे मोहर लग गई, उसके अलावा कुछ नहीं। अब ये हमारे औलाद को, हमारे बच्चों को खराब करने के लिए ये प्रोपेगेंडा शुरू हो गया। कुछ और चीजें भी आपको मैं दिखाऊंगा। आज यहाँ पे मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सलमान गनी, सीनियर सहाफी और तजिया निगार है, लेकिन सलमान गनी से ज्यादा इंपॉर्टेंट, माजरत के साथ सलमान साहब,
آج میرے دو اور مہمان ہیں, ایک اسلام آباد سے فرحان ورک اور کراچی سے مجھے جوائن کریں گی ضروریت معروف. یہ دونوں اصل میں نوجوانوں کے نمائندے ہیں. میں ان کو دیکھتا ہوں سوشل میڈیا پہ, ٹویٹر پہ, فیس بک وغیرہ پہ, اور یہ بڑی بلاگنگ وغیرہ بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو نوجوان 62% ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ نوجوان بھی آ کے ہمیں اپنی رائے دیں کہ کیا ہمیں یہ منظور ہے اس طرح کا جو اٹیک ہے, یا یہ بھی آپ کی اور میری طرح سوچ رہے ہیں. بٹ سلمان غنی صاحب, یہ آپ نے سنا کتنی لغو قسم کی گفتگو ہوئی یہاں پہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مبشر صاحب دیکھیں, بات یہ کہ انتہا پسندی اور شدت پسندی کسی جگہ بھی ہو اس کی مذمت کی جانی چاہیے. اور یہ جو آپ نے یہ دکھایا شارٹ, مجھے بات یہ کہ اس سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے مقاصد کیا تھے, کہ مقاصد یہی تھے کہ وہ اسلام کو ٹارگٹ کرنا چاہتے تھے, لوگوں مسلمانوں کے اندر ایک رد عمل پیدا کرنا چاہتے تھے, اور یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے. دیکھیں یہ سلسلہ کہاں سے شروع ہوا ہے کہ جب بش نے کروسیڈ کی بات کی تھی, وہ کس لیے کی تھی کہ بات یہ کہ جو یہ طرز عمل اختیار کیا جا رہا ہے, یہ ہمارے اندر ایک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کے معاملے میں ہم بڑے جذباتی ہیں, اور ہمیں اس سازش کو سمجھنا چاہیے. میں آپ کا ایک بات کہوں, میں قطع کلامی کر رہا ہوں. میں بحیثیت مسلمان سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے لیے بھی جذباتی ہوں. آپ نے موسیٰ علیہ السلام کو کوٹ کیا کہ کسی کے غلط مذہب کو بھی اس لیے ٹارگٹ نہ کرو کہ وہ آپ کے درست مذہب کو ٹارگٹ کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک دنیا کے اندر ایک سازش ہو رہی ہے اسلام کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف, اور یہ نہیں آپ دیکھتے کہ وہ آپ کو شدت پسندی کے ساتھ منسلک کیا جا رہا ہے. ایکچوئل شدت پسندی اور انتہا پسندی یہ ہے جس کا اظہار انڈین چینلز پر یہ لوگ کر رہے ہیں, اور ان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو سلامتی کونسل کا ممبر بنا دیا جائے. میں نے پورا نہیں دکھایا, میں یہی کہہ رہا ہوں کہ تھوڑے سے دکھایا تاکہ لوگوں کو یقین آ جائے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ ان کو سلامتی کونسل کا ممبر بنا دیا جائے, کہ یہ شدت پسندی ہے, یہ انتہا پسندی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ خود عالمی طاقتوں کو چاہیے کہ اس طرز عمل کا نوٹس لیں کہ آپ امن عالم کی بات کر رہے ہیں لیکن پذیرائی ملتی ہے ان کو, اور ان کو سلامتی کونسل کا ممبر بنانے کی بات کی جاتی ہے. فرحان ورک, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس فار دا فرسٹ ٹائم ہمارے شو میں. آپ کو میں نے دیکھا ہے پچھلے 6 مہینے میں سب سے زیادہ جو ٹرینڈز ہیں سوشل میڈیا پہ وہ آپ نے شروع کیے, آپ کے ٹویٹر ہینڈل نے شروع کیے. کیا ہندوستانی یلغار کو, ثقافتی یلغار کو آپ اور آپ کے نوجوان جو ہیں وہ اتنا پسند کرتے ہیں؟ کیا پاکستانی ثقافت واقعی اتنی گئی گزری, دقیانوسی اور بری ہے کہ آپ کو پسند نہ آئے؟ مبشر بھائی, آپ سے میں بالکل سیدھی سی بات کرتا ہوں کہ ہمارے سوشل میڈیا بیسیکلی ڈیوائیڈڈ ہے. ہمارے سوشل میڈیا میں مختلف پولیٹیکل پارٹیز ہیں, پی ٹی آئی ہے, نون لیگ ہے, پیپلز پارٹی ہے, لیکن ہمارے سوشل میڈیا میں ایک چیز کامن آ جاتی ہے کہ جب بھی پاکستان کی بات آتی ہے ساری کی ساری پارٹیز ایک ایجنڈے پر آ جاتی ہیں, اور جب بھی ہمارے وطن کی آئیڈیالوجی کی حفاظت کرنی ہوتی ہے ہمارے جو ملک کے نوجوان ہیں وہ بالکل اکٹھے ہوتے ہیں. میں اس کی آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. ہماری جب عید الفطر تھی تب انڈیا نے ہمارے بارڈر کے اوپر فائرنگ کی. میں خود سیالکوٹ کا رہائشی ہوں, اور ہمارے بارڈر پہ 13 لوگ جو ان سے شہید ہو گئے. تب میں نے پہلا ٹرینڈ نکالا کاورڈ مودی کے نام سے, اور اس ایک دن میں پاکستانی نوجوانوں نے ٹویٹر پر 5 ٹرینڈز ہوتے ہیں, اور پانچوں کے پانچوں ٹرینڈز اگینسٹ انڈیا تھے. سے نو ٹو بالی ووڈ, کاورڈ مودی, ٹیررسٹ انڈیا. اور اس سے پوری دنیا کا جو انٹرنیشنل میڈیا تھا وہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ واٹ از ہیپننگ ٹو دا پاکستانی یوتھ, کہ پاکستانی یوتھ میں یہ کیا ہوا ہے. کیونکہ انہوں نے اپنے چینلز کے ذریعے بیسیکلی بھارتی ثقافتی یلغار بہت زیادہ بنا دی تھی. اب آپ کو بابا جی کے چینل کا تو پتہ ہی ہے کہ وہ کس طرح اس کو پروجیکٹ کرتے رہتے ہیں, لیکن تب ان کو بیسیکلی احساس ہوا کہ کس طریقے سے پاکستانی نوجوان آج بھی اپنی روٹس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. انہوں نے ان کو اپنی روٹ سے توڑنے کی بہت کوشش کی ہے, لیکن یہ لوگ اللہ کے فضل و کرم سے ناکام ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ یہ ناکام رہیں گے. میں آپ کو ایک انسیڈنٹ بتاتا ہوں بھائی. جی, ہمارا جب پشاور اٹیک ہوا تو تب انڈیا میں ایک ہیش ٹیگ سٹارٹ کیا گیا, انڈیا ود پاکستان. بیسیکلی یہ یونٹی کا ہیش ٹیگ تھا. وہ ایک میسج دینا چاہتے تھے کہ ہم جی پاکستان کے ساتھ ایک مشکل ٹائم میں کھڑے ہیں. ان کے جتنے بھی ایکٹرز تھے وہ سارے پاکستان کو سپورٹ کر رہے تھے اپنی طرف سے. اسی کے کچھ دن بعد انڈیا میں ایک انسیڈنٹ ہوا جس میں 76 مائنورٹیز تامل علاقوں میں مار دی گئی. اب ہم نے اس کے اوپر ہیش ٹیگ چلایا پرے فار انڈین مائنورٹیز, لیکن اس پر ان لوگوں کو اتنی آگ لگی کہ ہم آپ کو یار کوئی گالیاں تو نہیں دے رہے ہیں, ہم کوئی بری بات تو نہیں کہہ رہے ہیں, ہم تو صرف یہ کہہ رہے ہیں پرے فار انڈین مائنورٹیز. اس میں ہم نے کوئی آپ کو کوئی بری بات کی ہے؟ لیکن یہ لوگ یعنی کہ پاکستان کو اپنی طرف سے جس قدر برا شو کرنا چاہیے اتنا برا شو کرتے ہیں, اور جب انڈیا کو آپ کوئی بات کرو کہ یار وہاں پر یہ مسئلہ ہے تو شو کرتے ہیں کہ نہیں جی انڈیا از اے ہولی گو, آپ انڈیا کے خلاف نہیں بول سکتے.
मैं 1 मिनट बिफोर आई कम टू ज़ुरियत, सलमान साहब ने सुना क्या कहा नौजवान ने? देखिए बिल्कुल दुरुस्त का, एक पाकिस्तानी नौजवान को यही बात कहनी चाहिए थी। और आज जो हिंदुस्तान की लीडरशिप तो उस शख्स के पास है जिसने गुजरात के अंदर मुसलमानों की नस्लकशी की है, जिसने मुसलमानों को टारगेट किया है, और वो तो इसी बुनियाद पे बरसकदार आया है कि पाकिस्तान दुश्मनी और इस्लाम दुश्मनी उसके अंदर रची बसी हुई है। और मैं इसलिए कहता हूं कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल फोर्सेस जो हैं उन्हें भी पाकिस्तानियत का मुजाहरा करना चाहिए। और मैं समझता हूं कि खुद प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ने शुरू में इंडिया से मुज़ाकरात की बात की थी, लेकिन आज जिस तरह दहशतगर्दी के हवाले से पाकिस्तानी कौम यकसू है इंतहा पसंदी के खिलाफ, शिद्दत पसंदी के खिलाफ, आज इस बात पर भी इत्तेफाक राय है कि पाकिस्तान के अंदर होने वाली जो दहशतगर्दी है इसके अंदर भी बराह रास्त हिंदुस्तान का हाथ है। आपकी फौज का मौक़िफ़ भी ये है और आपकी सियासी हुकूमत का मौक़िफ़ भी यही है। ज़ुरियत, मैंने आपको एक चीज पूछनी है डायरेक्टली कि आप यंग हैं, आप माशाल्लाह क्रिएटिव हैं, पाकिस्तानी क्रिएटिव आर्टिस्ट जो हैं क्या उनको उनका राइटफुल शेयर मिल रहा है इस मुल्क में कि हम दूसरों को देना शुरू हो जाएं? बिल्कुल भी नहीं मिल रहा। एंड आई वुड लाइक टू ऐड वन मोर थिंग टू ऑल ऑफ इट कि जो कन्वेंशनल वॉर है उसके डायमेंशंस के अंदर दो डायमेंशंस जो है वो न्यू ऐड हो गए हैं। द वन इज साइकोलॉजिकल एंड द अदर इज वर्चुअल, एंड दीज बोथ आर बीइंग यूज्ड हमें अटैक करने के लिए, हमारा कल्चर, हमारा ट्रेडिशन, हमारा हेरिटेज through the virtual world and through our culture through television। मतलब अब आपको बॉर्डर्स पर वॉर करने का जरूरत नहीं है इतना ज्यादा विद द कंट्रीज बीइंग द न्यूक्लियर पावर। आप उनको इंटरनली डिस्ट्रॉय कर सकते हो उनकी हिस्ट्री पे अटैक करके, एंड दैट इज एग्जैक्टली व्हाट इज बीइंग डन विद अस। और आई वुड लाइक टू डिसएग्री विद फरहान ऑन स्पॉट कि या वी डू गेट टुगेदर कि जब पाकिस्तान के कल्चर की बात होती है या पाकिस्तान पे कोई अटैक होता है इस तरह से, बट मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग जब हम प्रो पाकिस्तान के बारे में बात करते हैं, प्रो पाकिस्तानी को प्रमोट करने की बात करते हैं, तो देयर आर सर्टेन एलिमेंट्स हमारे अंदर से हैं जो हमें अटैक करते हैं कि हम जो है एक एक्सट्रीमिस्ट प्रोजेक्ट कर रहे हैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू, और हम अपने आप को एक्सट्रीमिस्ट दिखा रहे हैं बाहर, फंडामेंटलिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू है ये। तो हमें अंदर से भी अटैक मिलते हैं अगर हम अपने लोगों को प्रमोट करते हैं। मैं ज़ुरियत 1 मिनट रुकेंगी यहाँ पे। आई थिंक मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ इस बच्ची से। मैं भी 100% एग्री करता हूँ। बात ये कि वो तो अटैक ही आपको कर रहे हैं, आपके कल्चर पे कर रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर, बल्कि मैं इसको हमेशा मीडिया के साथ मुंसलिक करता हूँ कि आपने देखें कि अमेरिकन मीडिया जो है वो अपनी जो जिम्मेदारियों को रियासत के साथ मशहूद करता है। हिंदुस्तान का मीडिया हिंदुस्तान के मफादात के साथ करता है। हमारे यहाँ 2 आराम मौजूद है। 400% तक हमारे चैनल्स के ऊपर 400% तक फॉरेन कंटेंट चलाया जा रहा है। दुनिया का वाहिद मुल्क है ये। पैमरा सो रहा है। हमारे मुल्क में जितनी हमारी कल्चरल इक़दार हैं उनको जूते की नोक पर रखा जा रहा है। पैमरा सो रहा है। हमारे मुल्क में हमारे आर्टिस्ट, हमारे आर्टिसंस, उनकी तस्दीक की जा रही है और पैमरा सो रहा है। हमारे मुल्क में हमारे आर्टिस्टों की कॉपीराइट वायलेशंस हो रही हैं। तमाम इदारे बशमूल हुकूमत सो रहे हैं। और हो क्या रहा है जिसको टॉलरेट कर रहे हैं, मैं आपको एक क्लिप दिखाता हूं मॉर्निंग शोज का। ब्रेक पे जाने से पहले ये क्लिप देखें और पैमरा में सबको डूब के मर जाना चाहिए। वॉच दिस। उसने बोला केम छे केम छे केम छे, मैंने बोला केम छे केम छे केम छे। और अब दूध से इनके पैर धुलाए जाएंगे और ये इस बात की अलामत है कि अब दामाद को हमने सर आंखों पर बिठा दिया। कॉलेज से इंतजार कर रहे हो? किसी का इंतजार कर रहे हो? ऐसे बैठे हो? जी जी। क्या कॉलेज में जी? लेकिन आप प्लीज कैमरा हटा दें, कैमरा हटा दें प्लीज, कैमरा हटा दीजिए। में जो आप लड़कियों के और लड़कों के चेहरे दिखा रही हैं, ये फर्स्ट टाइम आप इनको ना दिखाए। मैं आपको सबूत दे रही हूँ ना, मैं अपनी बेगुनाही कर। इस सबूत में वो है कि ये लोग पेड एक्टर्स थे। ये पेड एक्टर्स थे। ये मेरे शो में भी आ चुके हैं, दूसरे मॉर्निंग शोज में भी आ चुके हैं, दूसरे शोज में भी आ चुके हैं, ये नेटवर्क्स में आ चुके हैं। सूरह नास आंखें बंद करके पढ़िए जरा।
आंखें बंद किए देखिए, आपको कुछ साया सा महसूस होता है फीमेल या मेल? साया दो महसूस नहीं हो रहा है, आपके साथ चीज है। क्या हुआ? क्या हुआ भाई? क्या हो रहा है? आपका प्रोग्राम देख रहा था मैं। और क्या हो रहा है? और कुछ नहीं, देख रहा था आपका प्रोग्राम। अच्छा, आज आपको अच्छी लगी बहुत। और आपका प्रोग्राम मुझे बहुत अच्छा लगता है। और आप मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। और आज अपने कपड़े बहुत अच्छे पहने हुए हैं। आप बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही हैं आज आप। आपके पेश आ गया है। हेलो बोले ना, पंजाब तुसी तो जागो। लव यू ना, ब्रा ब्रा। आजकल जो जमाना है ना, वो मर्द पानी डाल होते हैं। चलो चलो, गुस्सा ठंडा करो, गुस्सा ठंडा करो। ऐसे ही होता है, ऐसे ही होता है ना। बिल्कुल गलत। हम आग लगा के पानी भी डाल देते हैं। खुद ही आग लगा के पानी डाल देते हैं, ये अच्छी बात है। ये तो दहशतगर्दी हुई ना। अगर हम ना होते तो आगे भड़क रही होती, हमको ठंडा करने के लिए यार। हम ना होते तो आप लोगों की प्यास कौन बुझाता? वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। ये दुनिया का वो मुल्क है जहां पे गैर कानूनी तौर पे इंडियन चैनल्स चल रहे हैं, और हिंदुस्तान वो मुल्क है जहां कानूनी तौर पे पाकिस्तानी चैनल्स नहीं चल सकते। एक पूरी यलगार है जो हमारे ऊपर हो रही है। और जो मैंने आपको मॉर्निंग शोज की चंद चीजें दिखाई नाजरीन, ये चंद फीसद भी नहीं है। दिस द टिप ऑन द आइसबर्ग। यहाँ पे इस मुल्क में पैमरा एक ऐसा अजीम शान इदारा है जिसके होते हुए ऑनलाइन इस्तिखारे हो रहे हैं, ऑनलाइन बताया जा रहा है कि कौन सही है कौन गलत है। नौजुबिल्ला यानी मुख्तलिफ मसाले के दरमियान तसादुम कराने के लिए प्रोग्राम्स भी किए जाते हैं, और जब किसी और मजहब के खिलाफ प्रोग्राम किए जाते हैं उसकी यानी वजह से लोग कत्ल भी हो जाते हैं, उसके ऊपर भी पैमरा सोता रहता है। पैमरा जागता है तो उस वक्त जागता है जब मेरे जैसा कोई शख्स ये बताता है कि राठौर तुम्हारी अपॉइंटमेंट गलत है, राठौर तुम गलत तरीके से वहां पे बैठे हुए और तुम अपने गैर कानूनी इस्तेमाल कर रहे हो। और ये सारी लिस्टें हैं मेरे पास उन अफसरान की, उन मेंबरान की जिनको तुमने गैर कानूनी तौर पे प्रमोट करवाया, बगैर ACRs के प्रमोट करवा दिया। बट एनीवे, इस वक्त हमारा मसला कुछ और है। हमारे कल्चर के साथ हमारे अब मजहबी शनाख्त के ऊपर अटैक होना शुरू हो गए। और मैंने कहा गैर कानूनी तौर पे इंडियन चैनल्स यहां पे आ रहे हैं, आप और हम नहीं दिखाएंगे, कोई और भी नहीं दिखाएगा, लेकिन जो वो चैनल्स अपने उस पे ये घटिया चीजें दिखाएंगे, आग हमारे मुल्क में लगनी है, खुदा न खास्ता रिएक्शन यहाँ पे होना है, उसका कौन जिम्मेदार है? जो प्रोग्राम आपने दिखाए हैं, ना ये पाकिस्तानी कल्चर है ना ये इस्लामी कल्चर है। ये क्यों दिखाया जा रहा है? कल्चर ही नहीं है, क्यों दिखाया जा रहा है, कहीं का कल्चर दिखाया जा रहा है। देखिए, इसका मकसद एक तो पाकिस्तान की नजरियाती तशख़्ख़ुस पे असरअंदाज होना है, और दूसरा पाकिस्तान की नौजवान नस्ल को बेरारवी से दो चार करना है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जब तक ज़ुरिया और फरहान दिरक जैसे नौजवान पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, ये कल्चर आम नहीं हो सकता। लेकिन बुनियादी जिम्मेदारी देखें, पैमरा की अपनी, पैमरा जैसे हुकूमत के दीगर अदारों की कारकर्दगी है ना, पैमरा की भी वही है। लेकिन मुबश्शिर साहब, ये बात बड़ी संजीदा है जो आप कर रहे हैं ना, इसमें और भी बहुत सारी फोर्सेज हैं जिन्हें इसका नोटिस लेना चाहिए। क्या पाकिस्तान के अंदर इस्लामी तंजीमें, इस्लामी जमातें, उन्हें इसका नोटिस नहीं लेना चाहिए? इसलिए कह रहा हूं कि ये एक मुनज़्ज़म प्लानिंग के तहत ये सब कुछ हो रहा है, और उन्हें पता है कि ये एक मुमलिकत थी जो नज़रियात की बुनियाद पर वजूद में आई थी, जिसके पीछे एक स्ट्रगल है, कुर्बानियों की तारीख है, और ये न्यूक्लियर पावर है, दुनिया की वाहिद न्यूक्लियर पावर। इसको अंदर से गैर मुस्तहकम करना है, और ये गैर मुस्तहकम करने का सिलसिला उन्होंने आपके जो नजरियाती तशख़्ख़ुस है, जो आपका कल्चर है, उस पर बराह रास्त हमला किया है, और हम लोग सोए पड़े हैं। इसमें कोई शक नहीं कि हम लोग सोए पड़े हैं। आपने देखा मॉर्निंग शोज में भी हमने आपको झलक दिखाई, क्या ये वो चीजें जो आप और नौजवान नस्ल देखना चाहते भी हैं कि नहीं? वो ऐसी चीजें बिल्कुल नहीं देखना चाहती। बेसिकली मैं इस सारे इशू जब चल रहा था तो मैंने इन सब को स्टडी किया,
اور میں نے بنگلہ دیش کے علیحدگی کی وجوہات کے اوپر بھی کافی غور کیا. میں رومی اپنی جگہ، لیکن جو اس میں سب سے بڑی چیز تھی وہ اس دور کی ایک میڈیا وار بھی تھی. اس دور کے مختلف اخبارات سے اس طرح کے اداریے شائع کیے جاتے تھے کہ ہمارے بنگلہ دیش کی اقدار کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہے، جیسے پاکستان ایک غاصب ہے، انڈیا ایک اچھا ملک ہے. آہستہ آہستہ ایسے ہوا کہ ہمارے بنگلہ دیش کے لوگوں کے مائنڈ کی سلو پوائزننگ کر دی گئی. ان کے مائنڈ میں یہ بٹھا دیا گیا کہ جی آپ کا جو اصلی دوست تھا وہ تو آپ کے ساتھ بھارت ہے، پاکستان تو آپ کا دشمن ہے، آپ لوگوں کا دو قومی نظریہ تو ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. الٹیمیٹلی ہماری پاکستانی فوج آئسولیٹڈ ہو گئی اور بنگلہ دیش کے لوگوں نے اپنی سیپریٹسٹ موومنٹ میں بھارت کی مدد کرنا شروع کر دی. آج یہ لوگ بالکل اسی ٹیکنیک کے ساتھ پاکستان کے لوگوں کو برین واش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کی سلولی مائنڈ پوائزننگ کر رہے ہیں، ان کے مائنڈ میں ڈال رہے ہیں کہ یار انڈیا بڑا اچھا ملک ہے، انڈیا بڑا عظیم ملک ہے، انڈیا کے خلاف آپ بات نہیں کر سکتے. ضرور ہو، مجھے اس سے کوئی پرابلم نہیں، مجھے ان کو برا نہیں کہنا، لیکن میں کہتا ہوں بھائی میرے ملک کو چھوڑ دو. جی وہی تو بات ہے نا مبشر بھائی، جب آپ اپنے ملک کی برائیاں نکالو لیکن دوسری ساری چیزوں کو ہولی گاؤں بنا دو. ان لوگوں کا یہی ایجنڈا ہے اور اسے یہ اچیو یہ کرنا چاہتے ہیں کہ کل کو ان کیس ہماری بارڈر پہ کوئی کلیش ہو جائے تو پاکستانی جو نوجوان نسل ہے وہ کنفیوز ہو جائے کہ یار یہ پاکستانی فوج اور پاکستانی انٹیلیجنس یہ سارے ادارے تو ہمارے دشمن ہیں، انڈیا والی سائڈ پر تو ہمارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ہم سے واپس ملنے آ رہے ہیں، یہ لوگ ہمیں جان کر اپنے بھائیوں سے دور کر رہے ہیں. تو یہ لوگ بیسیکلی ہماری نظریاتی اساس پر حملہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ بنگلہ دیش کے حوالے سے مشرقی پاکستان کے اندر مبشر صاحب جو لوگ فوج کے ساتھ کھڑے رہے انہیں آج بھی پھانسیوں کی سزائیں مل رہی ہیں اور پاکستان کے اندر بھی انہیں مرتد الزام ٹھہرایا جا رہا ہے. میرے خیال یہ تاریخ بھی آپ کی نوجوان نسل کو پتہ چلنا چاہیے کہ اس وقت پاکستان کی بقا کی جنگ کون لڑ رہا تھا، فوج کے ساتھ کون کھڑا تھا، اور فوج کے ساتھ دوستی کے جرم میں جماعت اسلامی کی لیڈرشپ کو وہاں پر پھانسی کی سزائیں مل رہی ہیں. یہ کریڈٹ تو ہمیں جماعت اسلامی کو دے دینا چاہیے نا، یہ کریڈٹ تو جماعت اسلامی کو دے دینا چاہیے کہ وہ اس وقت فوج کے ساتھ کھڑے تھے. آج پاکستان کے اندر جو صورتحال ہے دیکھیں انہوں نے وہ ٹھیک کہا اس نے کہ نظریاتی جنگ کی تھی اور اس وقت مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب مشرقی پاکستان کے کالجز کے اندر ٹیچرز اور میڈیا نے جو رول ادا کیا مغربی پاکستان دشمنی دو ان کو تقسیم کیا جائے اور ہندوستان کو دوست ثابت کیا جائے، وہ تو بنگالیوں کو بھی معلوم ہو گیا کہ دوست کون تھا اور دشمن کون تھا. میں سمجھتا ہوں کہ جب تک پاکستان کا نظریاتی تشخص وہ سمجھتے ہیں کہ کمزور نہ کیا ہے، پاکستان کو توڑا نہیں جا سکتا، پاکستان کو کمزور نہیں کیا جا سکتا. یہ ذمہ داری پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کی ہے. پاکستان میں ایک اور میں بات کروں گا بڑی امپورٹنٹ، دیکھیں اسٹوڈنٹس یونین ہوتی تھی، میں 100% اس کے حق میں ہوں کہ اسٹوڈنٹس یونین، اس میں کوئی شک نہیں کہ جو ہماری نوجوان نسل ہے ایک طرف سے بے روی کا شکار کیا جا رہا ہے اس طرح جو آپ نے دکھایا ہے، لیکن وہ اسٹوڈنٹس یونینز کا کم از کم یہ ضرور تھا کہ وہ جو غیر نصابی ایکٹیویٹیز تھی وہ پرو پاکستان تھی، پرو اسلام تھی، اور وہ بھی کچھ لوگوں کے پیٹ میں مروڑ اٹھتے تھے، ان پہ پابندی لگا دی گئی. پھر مجھے یاد پڑتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تو یوسف رضا گیلانی صاحب نے اس کی بحالی کا اعلان کیا تھا، وہ صرف اعلان تک ہی محدود رہا. میں سمجھتا ہوں کہ اسٹوڈنٹ یونین کے بے انتہا فوائد ہیں، یہ ایک ہے جو آپ بتا رہے ہیں، اور سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ میں اور آپ اسلامی جمعیت طلباء کے ایک فنکشن پہ گئے تھے جہاں ہم نے کھل کے ان کی مخالفت کی تھی نظریاتی، اور وہ چپ کر کے سن کر کے سنا، پھر انہوں نے سوال و جواب بھی کیے اور انہوں نے آپ مخالفت کر رہے تھے آپ سے آٹوگراف بھی لیے. جی بالکل، ان کی مہربانی ہے. لیکن یہ جو یونین سے آتے ہیں نا وہ ایک گروم بھی ہو جاتے ہیں، ان میں برداشت. آج پاکستان کے اندر جو لیڈرشپ کا بحران ہے نا وہ کیوں ہے کہ آپ نے اسٹوڈنٹس یونین پہ بھی پابندی لگا دی، اور پاکستان کے اندر جو بنیادی جمہوریت کے ادارے تھے کہ آپ کہتے ہیں جی ڈیموکریسی پاکستان میں چاہیے، اس کے الیکشن نہیں پاکستان میں ہونے دینے، یہی سب سے بڑا میں سمجھتا ہوں لیڈرشپ کا بحران ہے. ضروریت آپ نے سنا، سارے لوگ جو کہہ رہے تھے یہ جو ہمارے ٹیلی ویژن چینل جو دکھا رہے ہیں چیزیں، کیا آپ اور آپ کی ایج گروپ کی بچیاں جو ہیں ان سے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں؟ کیا یہ آپ لوگوں کو وہ کریٹیو ورجز جو آپ کی ہیں ان کو سیٹسفائی کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ With all due respect, I would like to disagree with everyone's point of view here. I would say this is not for youth, those morning shows. یہ اس ٹائم پہ یوتھ گھر میں ہوتے ہیں، جو ہوتے ہیں وہ جنریشنز کریٹ کرتے ہیں. یہ وہ ٹائمنگ ہوتا ہے جس ٹائم پہ مدرس ٹی وی واچ کرتے ہیں، ینگ mothers with teenage kids, okay? اور اگر وہی لینینٹ ہو جائیں اپنے کلچر پہ، اپنی ہسٹری پہ، تو آف کورس ایک یہ کچھ سے ایک کھلا ہاتھ مل جاتا ہے کڈز کو گھر میں. وہ چیز جب بڑوں کے لیے ہی بری نہیں بچتی تو آف کورس وہ بچوں کے لیے بھی بری ہوتی ہی نہیں ہے.
This is how you destroy culture of a society. कि अगर आप बड़े लोगों को उस बड़ी जनरेशन को पहले टारगेट करते हो तो उसके बाद आपके पास वो ऑटोमेटिकली अपनी आने वाले जनरेशन को वो चीजें सिखा ही नहीं पाते, हिस्ट्री इरेज हो जाती है. तो I see morning shows like that. This is not for youth, this is for mothers, young mothers. लेकिन ये सिर्फ पहली बात तो ये है, मैं आपको मैं ये दाद दूंगा कि आपने मेरे से इख्तलाफ किया और मैं आपसे 100% एग्री करता हूं कि आपने बिल्कुल सही बात की और मैं आई स्टैंड करेक्टेड. लेकिन इसमें देखें बात ये सिर्फ जो इंडियन कल्चर की प्रमोशन है ये मॉर्निंग शोज तक महदूद नहीं है. ये दिन के मुख्तलिफ औकात के अंदर इस तरह की फिल्में चलती हैं, इस तरह के सॉन्ग्स लाए जाते हैं. लेकिन एक बात उन्होंने जो कही ना नहीं चल रहा, इसमें जो वो टर्किश और ये सारा कुछ, यही कह रहा हूँ ना कि वो सिर्फ मॉर्निंग शोज तक महदूद नहीं है, ये पूरी एक टर्किश हिस्ट्री भी. लेकिन एक बात उन्होंने जो कही ना कि जो माउंट को देखें, माओ पे उनके ज़हनों पे असरात लाना जरा मुश्किल काम है. लेकिन नौजवानों पे और बच्चों के ज़हनों पे असरात लाना बड़ा आसान काम है. टारगेट मार्केट उस वक्त वो है घर के अंदर, वो ये बात करी. मैं नहीं, मैं आपसे एग्री कर रहा हूँ. No, I would like to add another point here कि I am agree. मेरा point ये है कि हमें ये चीज देखनी चाहिए root causes. Effects बहुत सारे हैं. I am not contradicting on effects. Effects होंगे बहुत सारे, but the root cause is that कि अगर आप एक कौम की माओ का brain divert कर लो तो आने वाली generations का brain automatically divert होगा. I totally agree. ज़ुरियत हमारे साथ रहिएगा और सलमान गनी हमारे साथ है, फरहान बिर्क हमारे साथ है. We come back to them after a break. Take a break. वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक. फरहान बिर्क, आप पाकिस्तानी मीडिया खास तौर पे हमारे उर्दू के अखबारात और हमारे टेलीविजन चैनल्स इंक्लूडिंग खरा सच, क्या इन प्रोग्रामों से आप समझते हैं कि नौजवान नस्ल के मसाइल की नुमाइंदगी होती है या उनके लिए कोई हल मिलते हैं कि हम बिल्कुल किसी और तरफ जा रहे हैं और आप लोगों की जिंदगियों के मकासद कुछ और हैं? बशीर भाई, मुझे बेसिकली से बचपन से ही बड़ा शौक था अखबारात पढ़ने का और मैं छोटी सी उम्र से ही देखता रहता था. जब मैं छोटा होता था तब मुझे याद है कि हमारे टेलीविजन के ऊपर काफी पैट्रियोटिक किस्म के प्रोग्राम्स लगा करते थे. हमारे जो निशाने हैदर के ऊपर शोधा होते थे उनके ऊपर प्रोग्राम्स होते थे. हमारे अखबारात में हमारी जो इस्लामी पुरानी सकाफत थी हमारी इस्लामी सकाफत के बारे में आर्टिकल्स छपते थे. लेकिन अब जो मौजूदा दौर है सब कुछ खत्म हो चुका है. मुझे नहीं याद हमारे कौन से टीवी चैनल ने कब किसी निशाने हैदर वाले हमारे किसी शहीद के ऊपर प्रोग्राम किया है. आपको याद होगा तब अल्फा ब्रावो चार्ली जैसे शो बड़े मशहूर थे. तो बेसिकली ये जो शोज थे ये हमारी नौजवान नस्ल में एक पैट्रियोटिज्म का जज्बा पैदा करते थे, लोगों में अपने वतन से मोहब्बत पैदा होती थी. आज का जो हमारा दौर चल रहा है उसमें ये चीजें बिल्कुल एब्सेंट होती जा रही हैं. हमारी सोसाइटी में इनका कोई नामो निशान नजर नहीं आ रहा. सिर्फ एक जो चीज रह गई है वो एक सोशल मीडिया है कि सोशल मीडिया पे हमने काफी हद तक लोगों को अपनी रूट्स के साथ जोड़ के रखा हुआ है. एक आपका शो है, यकीन माने बशीर भाई, मैं आपकी तारीफ नहीं कर रहा, सिर्फ मैं समझता हूं कि मैंने टीवी देखा है, यहाँ आप है, यहाँ फिर अहमद कुरैशी भाई हैं, उनका शो है. सिर्फ ये दो शो हैं इस टाइम पाकिस्तानी मीडिया पर जो कि पाकिस्तान की जो असास है उसकी हिफाजत कर रहे हैं. बहुत आउटस्टैंडिंग होस्ट है अहमद कुरैशी. तो मैं आपको एक बात बताऊं और अ वेरी ऑनेस्ट नोट कि मैं कम से कम अपनी बात कर रहा हूं, मैं खुद सोशल मीडिया से बहुत सीख रहा हूं. आई गेट एजुकेटेड एवरी डे बिकॉज ऑफ ट्विटर. माई इंटरेक्शन ऑन ट्विटर, लोग मुझे गाइड करते हैं, लोग मुझे एजुकेट करते हैं, लोग इख्तलाफ भी करते हैं, वो उनका हक है. ज़ुरियत, आर यू सेटिस्फाइड? No, I'm not satisfied. How can I be satisfied? As Rick said कि मुझे अभी भी याद है जब हम अपने पेरेंट्स से डिस्कस करते, लाइक आई टॉक टू माय फादर एंड वो मुझे चीज़ें बताते हैं कि इस तरह से चीज़ें होती थी जब थोड़े पास्ट में जाकर. अब मुझे अभी भी याद है डिफेंस डे पर हमें एक सीरियल दिखाते थे उस पूरी सबमरीन इंसिडेंट पर. ये चीज़ें अब नहीं हैं, वो हमें बिल्कुल भी हेल्प आउट नहीं करी. और हमारा जो मीडिया है आई वुड से कि वो इस डिल्यूशन कैंपेन में इन्वॉल्व है. एक तरह से वो इस चीज को, हमारी हिस्ट्री को डाइल्यूट करे. इतने ज्यादा वर्जन्स आ गए हैं हमारे पास एक एक इंसिडेंट के, हिस्टोरिकल इवेंट्स के हमें अब समझ ही नहीं आता है कि विच इज ट्रूथ और विच इज फॉल्ट. अल्टीमेटली दिस इज एन एजेंडा टू इफ यू रियली थिंक अबाउट इट. सोशल मीडिया आई वुड से कि मैं जो चीज अब ये देखें, एक आपको मैं एक बात बताऊं, मेरे पास अभी आया है कि पीटीए पाकिस्तान टेलीकॉम अथॉरिटी ने एक नोटिफिकेशन इशू कर दिया
یہ نوٹیفیکیشن میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو اسکرین پہ دکھواؤں, اور یہ ابھی آیا ہے ایکچولی ابھی تھوڑی دیر پہلے, اور یہ جنگ اور نیوز کے اشتہاروں کے اوپر کیا, یہ جو انہوں نے ورلڈ کپ ہنگامہ کر رہے ہیں ان کا لوگوں کے پیسے ہتھیانے کے لیے غیر قانونی اسکیمیں یہ چلا رہی ہیں. یہ بابا جی کا پرانا کام ہے, بابا جی تو ہر ایک کے پیسے ہتھیا لیں, بابا جی کا بس چلے تو وہ کسی کو سانس نہ لینے دیں, ہوا تک کھا جائیں اس کی اور پی جائیں. وہ اس معاملے میں بہت اپنا یہ کنجوس آدمی, اپنے لوگوں کی تنخواہیں نہیں بڑھانی, ان کو ٹائم پہ تنخواہیں نہیں دینی, ان کو ویج بورڈ امپلیمنٹ نہیں کرنا ان کے اوپر, خود کاپی رائٹ وائلیشنز بھی کرتے رہنا, اور پھر میرے اوپر آ کے عدالتوں میں کہنا ہماری توہین کر دی. کہاں توہین کر دی بابا جی؟ اتنی ہمت ہے ذرا آؤ بیٹھ جاؤ یہاں پہ, دودھ کا دودھ, پانی کا پانی اور تذاب کا تذاب کریں. اور یہ جو شکرے پالے ہوئے نا اپنے 2-4 ادھر ادھر چھوٹے موٹے, جو کبھی ادھر سے فائر مارتے ہیں مجھے, کبھی ادھر سے مارتے ہیں, یہ سمجھنے کے لیے کہ میں ادھر بیٹھ جاؤں گا ادھر بیٹھ جاؤں گا, تو بابا جی عاقبت اپنی صحیح کر لو, کیونکہ میں ادھر ادھر نہیں بھیڑوں گا, میں سیدھا ادھر ہی آؤں گا جو مدر آف آل کرائمز ہے, مدر آف آل کرائمز ہے. ویری کوئکلی میں تو ضروریہ کی بات کو آگے بڑھاؤں گا جی, کہ بات ہے کہ ایک منظم پلاننگ کے تحت ہماری تاریخ کو مسخ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور جہاں تک کہ میڈیا کے رول کی بات کی ہے, میں اتنا مایوس کوئی نہیں ہوں. کہ بات ہے کہ جہاں پر آپ کی تاریخ کو مسخ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہاں پر پاکستان کے اندر ایسے اخبارات بھی موجود ہیں, ایسے چینلز بھی موجود ہیں جو نظریہ پاکستان کی بات بھی کرتے ہیں, کشمیر کی بات بھی کرتے ہیں, دہشت گردی کے خاتمے کی بات بھی کرتے ہیں, نیوکلیئر پروگرام کے تحفظ کی بات بھی کرتے ہیں. لیکن ایک بات میں اور بتاتا چلوں, دیکھیں جب ہم ایک سائڈ پہ یہ مایوسی ضرور ہے, لیکن جب پاکستان اور انڈیا کا میچ ہوتا ہے, ہاکی کا ہو یا کرکٹ کا ہو, تو پوری قوم کے اندر پاکستانیت کا جذبہ نظر آ جاتا ہے کہ قوم کہاں کھڑی ہے. نہیں نجم, انہوں نے کہا کہ میڈیا نے اور عوام نے ہمیں ہروا بات کریں گے تو پھر ریزلٹس بھی دیکھ لیں. وہ کہہ رہے ہیں میڈیا اور عوام نے ہروا دیا. نجم سیٹھی کی بات ہے تو پھر ریزلٹس بھی آپ دیکھ لیں کیا آ رہے ہیں. بات ہے کہ پاکستانیت کا جذبہ بھی موجود ہے, نئی نسل کے اندر بھی موجود ہے. اور پاکستان کے میڈیا کو میں قطعاً یہ نہیں سمجھتا کہ سارا میڈیا ہی انڈین کلچر کی بات کر رہا ہے. میرا خیال پاکستان کے میڈیا کا بڑا حصہ پاکستان کا میڈیا ہی ہے, اور جب ہم پاکستان کے میڈیا کی بات کر رہے ہیں تو پھر ہم اپنے قومی مفادات کے تحفظ کی بات بھی کرتے ہیں, ہم ریاست کے تحفظ کی بات بھی کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. ضروریت کون ہے تو میں کہوں گا میرا فیوریٹ سنگر کشور کمار ہے, اس میں مجھے کوئی یعنی آر نہیں ہے اس بات کو مانتے ہوئے. لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ غیر قانونی طور پہ نہ ان کو گانوں کو یہاں پہ چلایا جائے, نہ ان کا حق مارا جائے, نہ یہاں پہ پاکستانی آرٹسٹوں کا حق مارا جائے جنہوں نے اوپر آنا ہے. نوٹس پہ نوٹس جو مجھے مل رہے ہیں وہ صرف اس لیے مل رہے ہیں کہ ہم یہاں پہ اپنا ازدہوں کو بے نقاب کر رہے ہیں. یہ ایک جہاد ہے جس میں آپ سب کو شامل ہونا ہے. یہ ایک جہاد ہے جو میرے اکیلے کی بس کی بات نہیں ہے. میری آواز تو بند ہو سکتی ہے, یہ شو بند ہو سکتا ہے, لیکن یوتھ نے بتانا ہے کہ وہ جاگ گئے ہیں کہ نہیں. انٹل whenever. اللہ حافظ.